दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इशरत साकिब से खबरें सुनिए। वज़ीर आज़म ने पेट्रोलियम के शोबे में इस्लाहात का अमल मज़ीद तेज़ करने की हिदायत की है। वज़ीर ख़ारिजा ने दफ्तर ख़ारिजा में इस्लाहाती इक़दामात के हवाले से एक अवामी सिफारतकारी मुशावरती ग्रुप कायम किया है। पाकिस्तान ने इस बात का इआदा किया है कि भारत अपने हमसाया मुल्कों को गैर मुस्तहकम करने के लिए दहशतगर्दी को रियासती पॉलिसी के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। इंसानी हुकूक के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा की हाई कमिश्नर ने भारत और बाज़ दूसरे मुल्कों में कोरोना वायरस की वबा के दौरान आज़ादी इजहार पर पाबंदी पर तशवीश ज़ाहिर की है। बरतानिया की लेबर पार्टी की एक सीनियर रहनुमा ने मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का मामला तमाम मुत्तल्लिक़ा इदारों के साथ उठाने की यकीन दहानी करवाई है। मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस से 82 अफराद जाँ बहक हुए हैं, जबकि इस वबा से दुनिया भर में 3,88,000 से ज़्यादा अमवात हो चुकी हैं। खबरें अब तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पेट्रोलियम के शोबे में इस्लाहात का अमल मज़ीद तेज़ करने की हिदायत की है। पेट्रोलियम के बारे में मुआविन खुसूसी नदीम बाबर से बातें करते हुए, जिन्होंने आज इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात की, वज़ीर आज़म ने कहा कि ये बात इंतहाई अहम है कि इस शोबे में बेहतरी लाई जाए और आवाम को रिलीफ फराहम किया जाए। मुआविन खुसूसी ने वज़ीर आज़म को पेट्रोलियम के शोबे में अब तक की जाने वाली इस्लाहात पर पेशरफ्त से आगाह किया। नौजवानों की उमूर के बारे में मुआविन खुसूसी उस्मान डार ने आज इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की। मुलाकात में कोरोना टाइगर फोर्स से मुतालिक उमूर पर गौर किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा एजाज चौधरी ने भी वज़ीर आज़म से मुलाकात की। सनतों और पैदावार के वज़ीर हमाद अजहर ने कहा है कि हुकूमत ने पाकिस्तान स्टील मिल्स को फ़ाल बनाने और इसे खसारे से निकालने के लिए इसकी निजकारी का फ़ैसला किया है। आज इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान स्टील मिल्स की निजकारी के लिए 15 फरीकों ने अपनी दिलचस्पी ज़ाहिर की है। उन्होंने वजाहत की कि स्टील मिल्स की दूसरी अराजी नहीं बल्कि बुनियादी ऑपरेशन की निजकारी की जाएगी। हम्माद असर ने कहा कि पाकिस्तान स्टील मिल्स के मुलाजमीन को रिटायरमेंट की वाजिबात और 1 माह की तनख्वाह के साथ 2 मरहलों में फारिग किया जाएगा। टोटल खर्चा हुकूमत का इस पे 20 अरब रुपए आएगा और औसतन जो फी मुलाजिम है उसको तकरीबन 23 लाख रुपया मिलेंगे। कुछ लोगों को इससे कम मिलेंगे, कुछ लोगों को इससे कहीं ज्यादा भी मिलेंगे। कई ऐसे भी मुलाजिमीन हैं जिनको 70-80 लाख रुपया मिलेगा फी मुलाजिम, डिपेंडिंग ऑन के उनकी कितनी मुद्दत का दुरानिया था और उनका पे स्केल क्या था। लेकिन अगर औसतन देखा जाए तो तकरीबन ये जो 8,500-9,000 मुलाजिम हैं इनको तकरीबन 23 लाख रुपए के करीब दिया जाएगा औसतन। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने दफ्तर ख़ारिजा में इस्लाहाती इक़दामात के हवाले से एक अवामी सिफारतकारी मुशावरती ग्रुप कायम किया है। मुमताज़ दानिश्वरों, अपने शोबे के माहिरीन और साबिक सफ़ीरों पर मुश्तमिल ये ग्रुप अवामी सिफारतकारी के मुख्तलिफ पहलुओं के बारे में वज़ीर ख़ारिजा को मशवरे देगा, जिसमें पाकिस्तान की अजीम सक़ाफ़त, अदब, खेलों और अमली फ़नून के वर्से को उजागर किया जाएगा। इससे पहले ख़ारिजा पॉलिसी पर तफसीली तहक़ीक़ के लिए ख़ारिजा अमूर के बारे में मुशावरती काउंसिल कायम की गई थी। दफ्तर ख़ारिजा ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा की एनालिटिकल सपोर्ट एंड सैंक्शंस मॉनिटरिंग रिपोर्ट में इस मौक़िफ़ की तौसीक़ की गई है कि भारत के ताउन के ज़रिए अफ़गानिस्तान से सरगर्म तहरीक तालिबान पाकिस्तान समेत इलाक़ाई मुल्कों के लिए ख़तरा है। आज एक बयान में दफ्तर ख़ारिजा की तर्जुमान आयशा फ़ारूक़ी ने कहा कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान में भारत की जानिब से दहशतगर्द तंजीमों की माली मुआवनत को बेनकाब किया है। उन्होंने कहा कि हमने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की दहशतगर्दी से मुतालिक फ़हरिस्त के लिए एक फ़हरिस्त तजवीज़ की है, जिसमें भारत के दहशतगर्दी के मुतअद्दिद सहूलतकारों के दहशतगर्दी में मुलव्वस होने के सबूत पेश किए गए हैं। तर्जुमान ने कहा कि भारत पाकिस्तान समेत हमसाया मुल्कों को गैर मुस्तहकम करने के लिए दहशतगर्दी को रियासती पॉलिसी के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। उन्होंने कहा कि जम्मू और कश्मीर के अवाम तवील अरसे खुसूसन राष्ट्रीय सेवक सवाइम संघ से मुतासरा भारतीय हुकूमत की जानिब से नाफिज किए गए ज़ालिमाना लॉकडाउन के बाद से सख्त मसाइब का शिकार हैं। इंसानी हुकूक के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा की हाई कमिश्नर मिशेल बैचलेट ने कोरोना वायरस की वबा के तनाजुर में भारत और एशिया बहरुल काहिल के दूसरे 11 मुल्कों में आज़ादी इजहार पर पाबंदी पर गहरी तशवीश ज़ाहिर की है। जनीवा में एक बयान में उन्होंने कहा कि हुकाम की जानिब से गलत मालूमात का फैलाव रोकने के लिए किसी भी कार्रवाई के लिए कानूनी उसूल व ज़वाबित की पैरवी की जानी चाहिए।
مچل نے کہا کہ بھارت میں کورونا وائرس کے حوالے سے اقدامات پر تنقید کرنے پر کئی صحافیوں اور طبی عملے کو مورد الزام ٹھہرایا گیا ہے۔ ادھر جنیوا میں قائم انسانی حقوق کونسل نے ایک بیان میں دنیا سے اپیل کی ہے کہ اپنے ملکوں میں وائرس کے خاتمے کے لیے کی جانے والی کوششوں کے دوران انسانی حقوق کی پاسداری یقینی بنائیں۔ برطانیہ میں پاکستان کے ہائی کمشنر نفیس زکریا نے برطانوی لیبر پارٹی کی سیاستداں اور شیڈو وزیر خارجہ لیزا نینڈس سے آن لائن گفتگو کی اور انہیں مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین صورتحال سے آگاہ کیا۔ پاکستانی ہائی کمیشن کی جانب سے جاری کیے گئے اعلامیے میں کہا گیا کہ نفیس زکریا اور لیزا نینڈی نے اس پر اتفاق کیا کہ جموں و کشمیر عالمی سطح پر ایک مسلمہ تنازع ہے جسے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں اور کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق حل کیا جانا چاہیے۔ پاکستانی ہائی کمشنر نے 5 اگست 2019 کو مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے بھارت کے غیر قانونی اقدام کے تناظر میں وہاں جاری انسانی بحران پر تشویش ظاہر کی۔ لیزا نینڈی نے اپنے اس عزم کا اظہار کیا کہ لیبر پارٹی مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا معاملہ تمام متعلقہ فریقوں کے ساتھ اٹھا رہی ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ سینٹ کے چیئرمین صادق سنجرانی اور قومی اسمبلی کے اسپیکر اسد قیصر نے آج پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں ایک اجلاس کے دوران دونوں ایوانوں کے اجلاسوں کے لیے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا جو کل شروع ہوں گے۔ سینٹ کا اجلاس کل صبح 10 بجے اور قومی اسمبلی کا اجلاس شام 4 بجے شروع ہوگا۔ ارکان پارلیمنٹ اور عملے کے تحفظ کے لیے پارلیمنٹ ہاؤس میں اسپرے کیا گیا ہے۔ صدر عارف الوی نے انسانی آبادکاری کے بارے میں سندھ کے وزیر غلام مرتضی بلوچ اور پنجاب اسمبلی کے رکن شوکت منظور چیمہ کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے جو کورونا وائرس کے باعث جاں بحق ہو گئے تھے۔ صدر نے سوگوار خاندانوں سے ٹیلی فون پر رابطے کے دوران مرحومین کی ارواح کی ایصال ثواب کے لیے دعا کی۔ ملک بھر میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران مزید 4688 افراد میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے جس کے بعد وائرس سے متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 85,264 ہو گئی ہے۔ پنجاب میں اب تک 31,104، سندھ میں 32,910، خیبر پختونخوا میں 11,373، بلوچستان میں 5,224، اسلام آباد میں 3,544، گلگت بلتستان میں 824 اور آزاد کشمیر میں 285 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران وائرس سے 82 افراد جاں بحق ہوئے جس کے بعد اموات کی مجموعی تعداد 1,770 ہو گئی ہے اور اس دوران 20,167 افراد کے کورونا ٹیسٹ بھی کیے گئے ہیں۔ اب تک 30,128 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ حکومت نے کورونا وائرس کی وبا کے خلاف احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے ایک مہم شروع کی ہے جس کے تحت عوام کے تحفظ کے لیے صنعتی علاقوں، مارکیٹوں اور ٹرانسپورٹ میں احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے تمام 4 صوبوں میں خصوصی کمیٹیاں قائم کی گئی ہیں۔ احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزی کرنے والوں کو سزا دی جائے گی۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے اب تک 3,88,065 سے زیادہ اموات اور 65 لاکھ سے زیادہ افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ امریکہ میں سب سے زیادہ 1,09,142 اموات ہوئی ہیں۔ برطانیہ میں 39,728 اور اٹلی میں 33,601 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ اب تک وبا سے متاثرہ 31 لاکھ سے زیادہ افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ یورپی یونین اور چین نے کورونا وائرس کی وبا کے پیش نظر ستمبر میں جرمنی میں مجوزہ سربراہ اجلاس منسوخ کرنے کا فیصلہ کیا۔ ایک بیان میں جرمن چانسلر اینگلا مرکل کے ترجمان نے کہا ہے کہ سربراہ اجلاس کورونا وائرس کی وبا کے باعث منسوخ کیا گیا ہے کیونکہ اس سے دنیا بھر میں نقل و حمل بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ امریکہ کے سابق وزیر دفاع جیمز میٹس نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر سخت تنقید کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے امریکہ کے عوام کو متحد کرنے کی کوشش نہیں کی۔ دی اٹلانٹک میگزین کو دیے گئے ایک بیان میں جیمز میٹس نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے عوام کو ایسے وقت میں تقسیم کر رہے ہیں جب وہ نسلی ناانصافی اور پولیس کے مظالم میں جکڑے ہوئے ہیں۔ جارحیت کا شکار معصوم بچوں کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ یہ دن منانے کا مقصد دنیا بھر کے بچوں کے خلاف جسمانی، ذہنی اور جذباتی تشدد سمیت ہر قسم کے مصائب کا اعتراف کرتے ہوئے ان کی داد رسی کرنا ہے۔ اہم خبروں کا خلاصہ آخر میں ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے پیٹرولیم کے شعبے میں اصلاحات کا عمل مزید تیز کرنے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر خارجہ نے دفتر خارجہ میں اصلاحاتی اقدامات کے حوالے سے ایک عوامی سفارتکاری مشاورتی گروپ قائم کیا ہے۔ پاکستان نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ بھارت اپنے ہمسایہ ملکوں کو غیر مستحکم کرنے کے لیے دہشت گردی کو ریاستی پالیسی کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔
اور ملک میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کورونا وائرس سے 82 افراد جاں بحق ہوئے ہیں، جبکہ اس وبا سے دنیا بھر میں 3,88,000 سے زائد اموات ہو چکی ہیں۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور آپ فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔